अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। नाजरीन, आज आगाज में यकीनन जो सबसे अहम मौजू और सबसे बड़ी बात पार्लियामेंट के अल्लाह का शुक्र है कि 2 साल मुकम्मल हुए हैं और नया जो पार्लियामानी साल है उसका बाकायदा आगाज हुआ है। उसको ईयर मार्क करते हुए दोनों जो हमारे हाउस हैं, जो हमारे पार्लियामान हैं, उनका सेशन जो है वो समन किया गया और ज्वाइंट पार्लियामानी सेशन को जो सदर हैं पाकिस्तान के, सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने उसको एड्रेस किया। ये एक बहुत इटसेल्फ एक ईयर मार्क करने के लिए एक बड़ी सेरेमनी और एक बड़ी तकरीब जो है समझी जाती है। इसका इनेकाद होता है पार्लियामानी लेवल पर। इट होल्ड्स अ लॉट ऑफ वेट, इट होल्ड्स अ लॉट ऑफ इम्पोर्टेंस। इसके हवाले से पहले तो हमने देखा कि जैसे ही अनाउंसमेंट हुई कि जनाब आरिफ अलवी साहब तशरीफ ला रहे हैं और उनका बाकायदा खिताब होगा, क्योंकि वजीर आजम इमरान खान भी मौजूद थे और दोनों जो हाउसेस थे, जो दोनों नेशनल असेंबली और सेनेट पूरी अटेंडेंस में हमें नजर आए। तो जैसे ही अनाउंसमेंट हुई कि जनाब आरिफ अलवी सदर पाकिस्तान मौजूद हैं और आ रहे हैं खिताब के लिए, एक तो उसी वक्त हमने एक शोर हंगामा देखा, लेकिन फिर भी बावाज़े बुलंद उन्होंने अपना जो खिताब था वो मुकम्मल किया। ऐसे में उन्होंने काफी अचीवमेंट्स की बात की और 2 साला जो ओवरऑल जो पार्लियामान की परफॉर्मेंस है इसके हवाले से उन्होंने बात करते हुए कहा कि दहशत गर्दी को जो है वो शिकस्त दी गई है। ये एक बहुत बड़ा क्रेडिट है पाकिस्तान का और तमाम अराकीन का कि उन्होंने तमाम ने मिलकर इसके ऊपर एक आवाज होकर इसके ऊपर एक स्टैंड से उठाया, एक स्टैंड से इकट्ठा किया। कोविड के हवाले से, कोरोना वायरस के बारे में भी उन्होंने बात की कि किस तरह से प्रेशर था उन पे और उनकी हुकूमत पे कि कोरोना वायरस के होते हुए सख्त तरीन लॉकडाउन करें, लेकिन ऐसा ना किया गया और मईशत का ख्याल रखा गया। और लेकिन इसके बावजूद भी कोविड में बतदरीज कमी हुई है, केसेस में वाकईतन ड्रॉप नजर आया है और मईशत को भी संभाला दिया गया है। साथ साथ मईशत के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि अब स्टेबिलिटी का दौर है, अब नजर आ रहा है कि मईशत स्टेबिलिटी की तरफ गामजन है। दूसरी बात, उन्होंने मईशत के अलावा करप्शन का जो उससे एक कोरिलेशन है, जो कि हमें अमूमन जो हुकूमती तकारीर हैं उनमें नजर आता है, वो भी उन्होंने कोरिलेशन ड्रॉ किया। और उन्होंने कहा कि जब वो आए थे इस हुकूमत को, उन्होंने जब ये हुकूमत नई 2018 में शुरू हुई थी तो उस वक्त करप्शन का एक अंबार था, मईशत का बहुत बुरा हाल था और मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पर काफी चीजें पेचीदा थीं और वो खुद भी उस वक्त समझना चाह रहे थे और समझने के फेज से गुजर रहे थे कि आया अब क्या किया जाए, IMF के पास जाया जाए या दोस्त ममालिक के पास जाया जाए। खैर, इन तमाम अमूर पे बात करते हुए उन्होंने कलेक्टिवली एक तरह से मुबारकबाद ही दी कि इन तमाम चैलेंजेस को अबूर करते हुए 2 साल मुकम्मल हुए हैं। लेकिन नाजरीन, बात एक जरूरी तौर पर करना ये होगी कि क्या वो अच्छा माहौल पार्लियामानी तमाम उमूर को आगे बढ़ाने के लिए या लेजिस्लेशन कानून साजी को आगे बढ़ाने के लिए वाकई क्या जो अपोजिशन और जो ट्रेजरी बेंचेस हैं उनके दरमियान मौजूद है? क्योंकि यही चीज है जो कि आइडियली स्पीकिंग एक पूरे पार्लियामान को चलाने के लिए पिवटल रोल अदा करती है। ये पिवटल रोल अब तक सोफार 2 सालों में कितना नजर आया है, ये एक बड़ा जरूरी सवाल है जो आज हम उठाना चाहेंगे अपने पहले मौजू पे। और ये पिवटल रोल आगे जाते हुए कितना नजर आएगा या कितना नहीं आएगा। कुछ ऐसे मामलात, कुछ बिल्स, कुछ कानून साजियां जरूर ऐसी हमने गुज़िश्ता रोज में देखी जहां पर हमें पार्लियामेंट में और बड़ा हमने बैकडोर भी इनके बीच में बातचीत और रवाबित होते हुए देखे हुकूमत और अपोजिशन में। लेकिन खैर, काफी चीजें खुशअस्लूबी से भी हुई। यकीनन इसमें बहुत बहुत बेहतरी की गुंजाइश है। वो बेहतरी कैसे आ सकती है वाकईतन, और जो ये कहा जा रहा है कि जो एक सिमत है इन तमाम चैलेंजेस के बावजूद वो सही सेट हुई है और इन चैलेंजेस को हमने अबूर किया है, पार्लियामान ने मिलकर अबूर किया है। तो हमारे जो यहाँ पर जो सियासी जो रहनुमा बैठे हैं या जो हमारे एक्सपर्ट बैठे हैं इस वक्त पैनल में, वो इस बात से कितना इत्तेफाक करते हैं, ये हम लोग पहले मौजू पे जानने की कोशिश करेंगे। दूसरे मौजू पे नाजरीन आते हुए हम बात करेंगे कराची की सूरत हाल की कि किस तरह से एक कंसेंसस ड्रॉ करने की कोशिश की जा रही है कि जो 3 मेन स्टेक होल्डर्स जमाते हैं, यानी कि MQM, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इन तीनों में एक कंसेंसस हो और एटलीस्ट शहर कायद की बेहतरी के लिए ये तमाम 3 जमातें जो हैं वो इकट्ठी होकर बैठे, क्योंकि इसके अलावा इस पूरे मसले का कोई हल नहीं है। यकीनन एक दूसरे के खिलाफ एलिगेशंस लगाना, एक दूसरे के खिलाफ ब्लेम गेम करना, ये इस मसले का कतन हल नहीं है। तो अगर इसके हल की तरफ हमने जाना है तो हमें क्या करना होगा? अब कमेटी एक नई इसके ऊपर बाकायदा तश्कील दे दी गई है। क्या इस कमेटी से ये तमाम मसाइल हल होंगे या नहीं होंगे, ये एक बहुत अहम सवाल है जो हम दूसरे मौजू के तहत उठाएंगे। और ये भी बात करेंगे कि अब नए सूबों की भी आवाजें आ रही हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिवली बेहतर होगा कि अगर उनकी मैनेजेरियल चीजें बेहतर करनी है तो नए सूबों का भी कयाम हो। इसके बारे में भी बड़े
پولیٹیکل ویوز آ رہے ہیں, سیاسی تمام کے نیریٹیوز بالکل الگ ہیں, پولز اپارٹ ہیں. ایسے میں ان چیزوں کو ہم کس نظر سے دیکھیں یہ بھی بات کریں گے. کل پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے کراچی میں باقاعدہ دھرنا بھی کیا اور ایک مرتبہ پھر سے پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ پاور شیئرنگ نہیں کریں گے. 18ویں ترمیم کے اوپر بھی پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ کوئی ضرب لگائی جا رہی ہے. تو ان وجوہات میں اور ان تمام ایلیگیشنز میں کیا وزن ہے اور کیوں آیا پیپلز پارٹی خوفزدہ ہے؟ کیونکہ جو قانونی جو ایک اس کی پوری ایک یا لیجسلیٹولی اس کی پوری حیثیت ہے وہ یہی ہے کہ اس کے لیے ایک پارلیمانی آپ کو میجورٹی چاہیے. اگر اس کے ساتھ ہی 18ویں ترمیم یا NFC ایوارڈز اپروو ہوئے تھے تو اس کو انڈو کرنے کے لیے یا اس کو ریورس کرنے کے لیے یا کسی بھی طرح کا اگر خدشہ ہے اس کو کرنے کے لیے بھی اسی طرح کی میجورٹی درکار ہوگی. تو کیا یہ بات اشورنگ نہیں ہے؟ یہ بات جاننے کی بھی کوشش کریں گے ہم اپنے دوسرے راؤنڈ میں. اینڈ آف کورس شہر قائد کے مسائل الٹیمیٹلی کس طرح سے حل ہوں گے. بڑا پرٹیننٹ گیسٹ پینل میرے ساتھ تشریف فرما ہے, میں تعارف کراتی ہوں. سب سے پہلے عالیہ حمزہ ملک صاحبہ یہاں اسلام آباد اسٹوڈیوز سے میرے ساتھ موجود ہیں, ممبر قومی اسمبلی آپ پاکستان تحریک انصاف سے اور پارلیمانی سیکرٹری بھی ہیں برائے کامرس ٹیکسٹائل BOI اینڈ انڈسٹریز. ویلکم آن بورڈ عالیہ صاحبہ, آلویز اے پلیجر ٹو ہوسٹ یو. جناب تاج حیدر صاحب ناظرین ہمیں وایا فون لائن جوائن کر رہے ہیں. اسٹالورٹ ہیں آپ پاکستان پیپلز پارٹی کے اور ان تمام امور پہ اپوزیشن کی بہت واضح پرومیننٹ آواز ہیں, تو ہمارا ساتھ دیں گے اور ہمارے ساتھ اپنا نیریٹو شیئر کریں گے. تھینک یو تاج صاحب آپ کی تشریف آوری, آپ کی موجودگی کے لیے, آپ نے وقت نکالا ہے ہمارے لیے. محسن بیگ صاحب ناظرین وایا اسکائپ لنک ہمیں جوائن کر رہے ہیں اور نیوٹرلی ان تمام امور پہ ہم آپ کا تجزیہ تبصرہ جانیں گے. ویری ووکل جرنلسٹ اور ان تمام پہ اپنا انالیسس ہمارے ساتھ رکھیں گے. تھینک یو محسن صاحب, میں آپ کی طرف بھی شارٹلی آتی ہوں. لیکن اگر بات کا پہلے موضوع کا یہ آغاز کر لیں, عالیہ صاحبہ آپ سے شروع کرتے ہیں. آپ اسی پارلیمنٹری سیشن سے, جوائنٹ سیشن سے ابھی آ رہی ہیں. آپ کتنا اتفاق کرتی ہیں اور آپ کیسے اس بات کو جسٹیفائی کریں گی کہ جو ڈاکٹر عارف علوی صدر پاکستان یہ فرما رہے ہیں کہ تمام چیزیں اس وجہ سے عبور ہوئی ہیں, اس وجہ سے وہ پوری ہو پائی ہیں کیونکہ یہ تمام حکومت نے ایک اچھی اسٹریٹجی کے ذریعے آپ لوگوں نے تمام چیلنجز کو میٹیگیٹ کیا ہے, کیونکہ اپوزیشن کا آپ کو پتا ہے بالکل اس میں جو موقف ہے وہ دیٹ از پولز اپارٹ فرام یورز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو. فرسٹ آف آل اٹس آلویز اے پلیئر ٹو بی ود یو ان آور پروگرام, اور ہمیشہ ہی اچھا لگتا ہے, ہماری ٹائیگریس ہیں آپ اور بہت اچھا لگتا ہے آپ کے ساتھ پروگرام کرنا. اچھا, اب آج جو سیشن ہوا اٹس ریئلی سب نے اسپیچ سنی پریزیڈنٹ صاحب کی, اینڈ پریزیڈنٹ صاحب نے جتنے اچھے الفاظ کے اندر اور آسان الفاظ کے اندر 2 سالہ کارکردگی حکومت کی پیش کی ہے, میرے خیال میں اس سے بہترین الفاظ نہیں مل سکتے. انہوں نے ہر ٹاپک کو ٹچ کیا, انہوں نے بتایا کہ ہمیں چیلنجز کیا کیا تھے اور ہم نے کس طرح ان 2 سالوں میں اوور کم کیا. سب کو آئیڈیا ہے کہ ہمیں کیسی معیشت ملی تھی, سب کو آئیڈیا ہے کہ کن حالات میں یہ پاور شفٹ ہوا تھا, سب آئیڈیا ہے کہ حکومت صرف 8 ووٹوں پر کھڑی تھی. یہ 2 سال گزارنا اتنی ساری بلیک میلنگ کے بعد, اور آج بھی آپ یہ دیکھ لیں کہ آج دیر واز نو, مطلب کوئی ایک بات تو ہوتی کہ اپوزیشن ہمارے ساتھ آ کر کرتی اور انہوں نے واک آؤٹ کر دیا وداؤٹ لسننگ اینی تھنگ. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ دیز آر پینفل. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں ہم نے کیا کہا, اور سب کو جو پرائم منسٹر بار بار ایک ہی بات ریپیٹ کرتے ہیں, یہی بات میں یہاں پر ریپیٹ کروں گی. اپوزیشن کو کیا چاہیے لیجسلیشن کے لیے؟ جب ہم ان کو اپنے ساتھ ٹیبل پر بٹھاتے ہیں, سب نے دیکھا کہ فیکٹس کے بل کے اوپر کس طرح سے ہمیں بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی, NRO+ لینے کی کوشش کی گئی, اور آخر میں جب پوری قوم کے سامنے ان کو ایکسپوز کیا گیا تو ان کو فیکٹس کے اوپر ہمارے ساتھ بیٹھنا پڑا. اسی طرح سے جب ہم بات کرتے ہیں, دیکھیں ہم کیا چاہتے ہیں, وزیر اعظم پاکستان کیا چاہتے ہیں, وہ ہمیشہ سے یہ کہتے ہیں کہ ان کا ایجنڈا صرف پاکستان ہے. اتنے اگر میں 2 سالوں میں دیکھوں جس طرح کی کوششیں کی گئی, چاہے آپ کووڈ کو لے لیں, چاہے آپ اکانومی کو لے لیں, چاہے آپ کسی چیز کو آج کے دن کے اندر پورے KPK کے اندر, یعنی ہمیں 7 سال KPK کے اندر ہو گئے, اور ہماری آج سب سے جو بڑی اچیومنٹ جس کو میں یہ کہوں گی کہ آج KPK میں ہر ایک کے پاس جو ہے صحت کارڈ ہوگا, جس کا آج ایگزیکٹلی. اگر میں دیکھیں میں 2 چیزوں کو کمپیرزن کروں, ہماری 7 سال کی حکومت کو لے لیں, آج جو BRT ہمارے لیے تانا تھا, آج BRT بھی سب نے دیکھ لی ہے کہ اس BRT کا کمپیرزن نہ ملتان کے ساتھ ہو سکتا ہے, نہ لاہور میٹرو کے ساتھ, نہ اسلام آباد میٹرو کے ساتھ
साथ हो सकता है. और प्लस अगर मैं सिंध के साथ उससे करूं तो आपने ये देखा है और सारी स्टेटमेंट सिंध के मिनिस्टर्स के आपके सामने कि कितने रिपीटेडली वो बसेस के वहां पर लोकल बसेस नहीं है जहां पर 12 साल से वो हुकूमत करे. तो सबके सामने देखे अब वो चूरन नहीं बिकेगा, ये चूरन इब्ने फलाना नवासा फलाना ये नहीं बिकेगा, अब चूरन सिर्फ परफॉर्मेंस का बिकेगा. केपीके में अगर मैं ये कह दूं हमें इलेक्शन में सेहत कार्ड की वजह से और आज हमारी परफॉर्मेंस की वजह से 2/3 मेजॉरिटी मिली थी. यही चीज हमें केपीके में सुनाई जाती थी कि कहाँ है नया केपीके. 3 साल तक हम यही सुनते थे. आज भी हमारे साथ वही होता है कि हम 2 साल तक यही सुनते हैं कहाँ है नया पाकिस्तान. सारे फिगर्स आज आप देख लें, मूडीज की रेटिंग देख लें, फिच की रेटिंग देख लें, आप अपना करंट अकाउंट डेफिसिट देख लें 85% कम हो चुका है, आपका ट्रेड डेफिसिट देख लें, आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं 6% आपकी एक्सपोर्ट्स बढ़ी हैं, आपके टैक्स रेवेन्यूज आपके टैक्स फाइलर्स बढ़ रहे, आपका जो डेट सर्विसिंग थी आपने वो पे की है, प्लस आपने रिकॉर्ड जिसे कह लें कि आपके पास जो है आपका सेकेंड बेस्ट आपकी जो ये आ रही है आपकी जो स्टॉक एक्सचेंज आ रही है. सो दुनिया आपकी तरफ देख रही है, आपको अप्रिशिएट कर रही है. आप फलस्तीन के मैटर पर प्राइम मिनिस्टर को जिस तरह से खराज तहसीन पेश किया जा रहा है, कश्मीर के इशू के ऊपर, ये सारी चीजें और यही बात सिर्फ लास्ट बात करके मैं आपके यही बात जो प्रेसिडेंट साहब आज कह रहे थे कि हमें ये फख्र महसूस होना चाहिए कि आज वो पाकिस्तान जो बिल्कुल आइसोलेट होकर कर रहा था उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि हमें पाकिस्तान से सीखने की जरूरत है. सो दीज आर द पॉजिटिव थिंग्स एज ए पाकिस्तानी, नॉट एज ए पीटीआर स्पोक पर्सन, एज ए पाकिस्तानी ये हम सबको इंस्पायर करती है. क्योंकि देखें पाकिस्तान पहले है उसके बाद हुकूमत है और यही प्राइम मिनिस्टर की उन्होंने हमें यही टीच किया है और हम उसी एजेंडा को लेकर आगे. आलिया साहबा मुझे अगर इजाजत दें क्योंकि ये तो आपका सब्जेक्ट है, ये तमाम इकोनॉमी वगैरह का, यू आर वेरी थॉरो विद दीज फिगर्स. लेकिन मैं भी ताज साहब की तरफ जाऊंगी, वो मुझे पता है गिला करेंगे महंगाई का, वो यही बात करेंगे. तो मैं इसलिए ऑलरेडी पहले से ये सवाल आपके सामने रख देती हूँ, मुख्तसरन इसका जवाब फरमा दें. महंगाई के हवाले से ये एक वाकई बड़ा चैलेंजिंग और डिस्मल फिगर रहा है जब हम इन्फ्लेशनरी अपने ट्रेंड्स को और नंबर्स को देखते हैं. आपको लगता है कि इन 2 सालों में ये तमाम चीजें तो हमारे सामने है, कोई तीसरे साल में बेहतरी आएगी? देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, वजीर आजम इमरान खान साहब की फर्स्ट प्रायोरिटी है गरीब तबका, अवाम को रिलीफ पहुंचाना. हम सिर्फ इतना कहते हैं कि वो वक्त भी याद करें जब 27% भी इन्फ्लेशन थी, वो वक्त भी याद करें कि जब 14% भी इन्फ्लेशन थी. अब इन्फ्लेशन अगर हम ट्रेंड देखें तो ये कम हो रही है, लेकिन हमें उस पर भी एहसास है. हमें एहसास है कि हमने उस सारी चीज को भी उसी तरह से टेकअप करना है जिस तरह से हमने इकोनॉमी को करना था. हम रिप्रेजेंटेटिव हैं अवाम के, हमने 3 साल बाद भी अवाम के पास जाना है और हमें उनकी मुश्किलात का एहसास है. लेकिन वही बात होती है कि स्टेप बाय स्टेप हर चीज होती है और अब इन्हीं सारी चीजों को टेकअप करने का वक्त आ गया है. और आप जिस तरह से देखें कि जनवरी के बाद इन फिगर्स के अंदर स्लोली एंड स्लोली ग्रेजुअली हमारी चीजें लोअर होती जा रही हैं. तो इंशाअल्लाह ताला अवाम को इस पर भी रिलीफ मिलेगा. जिस तरह का पैकेज यूटिलिटी स्टोर में दिया गया, जिस तरह आप एहसास प्रोग्राम देखें ये अवाम का एहसास था. तो ये आप ये देखें कि 1 करोड़ कार्टल्स भी आड़े आ जाते हैं. देखिए कार्टल्स वो भी एक मामला है. देखिए ये अब उनके साथ भी हेड ऑन स्टार्ट हो गए. सारी चीजें टाइम टेकन थी और मेरा ये ख्याल है कि अवाम इन सारी बातों को समझती है और अवाम को भी ये पता है कि हम अवाम की बेहतरी के लिए बैठे हुए और इंशाअल्लाह ताला इस मसले को भी हम टेकअप कर इसको भी हम रेक्टिफाई करेंगे और अवाम को रिलीफ देंगे. मैं आपको बता दूं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब सिर्फ अवाम के लिए बैठे हों. उनकी जिंदगी का मकसद ये है कि अपनी अवाम को रिलीफ. राइट. आलिया साहिबा तो बहुत इसमें मोटिवेटेड हैं कि ये तीसरा साल ये चीजें बेहतरी लेकर आएगा और टर्न बाय टर्न चलना है. ताज साहब फरमाइए ये और थैंक यू टू आलिया कि आपने मुकम्मल की वो बात. वाकई फिर मैं ये बात मेरे उसमें इब्तिदाई में भी रह गई थी कि वॉकआउट स्टेज किया था. फरमाइएगा ताज हैदर साहब, प्रेसिडेंट की स्पीच से पहले ही, आगाज होने से पहले ही जब अनाउंसमेंट हुई थी, एक हमने शोर बावेला देखा, हंगामा आराई देखी ऑपोजिशन की तरफ से, बेंचेस की तरफ से, और उन्होंने बाकायदा कहा आरिफ अलवी साहब ने कि आज वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये एक रिवायत है पार्लिमानी, तो लिहाजा एवरीबडी शुड बी लिसनिंग टू द स्पीच. फिर वॉकआउट भी स्टेज किया गया. क्या इसके बारे में थोड़ा सा पहले फरमा दें, आपके व्यू में क्या ऐसी वजह थी कि बिफोर ही इवन इनिशिएटेड द स्पीच एक वॉकआउट और एक वो हंगामा राई की जो एक रिवायती फिजा में नजर आती है वो दोबारा हमें आज पार्लियामेंट में नजर आई? देखिए मैं बड़े अफसोस के साथ, बड़े दुख के साथ
یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج پارلیمنٹ کا ایک بہت بڑا ستون گرا ہے، میر حاصل بزنجو کی وفات۔ جی جی جی، تھینک یو سو مچ فار پن پوائنٹنگ دس۔ جی، وہ ایک بہت روشن خیال اور ترقی پسند سیاستدان تھے اور فیڈریشن کا ایک طریقے سے ستون بنے ہوئے تھے اور پارلیمنٹ کا تو چیئرمین انہیں بننا تھا، لیکن یہ کہ ہارس ٹریڈنگ ہوئی بڑے پیمانے پہ سینٹ کے اندر، 14 ووٹ ادھر کے ادھر ہو گئے، 64 لوگ کھڑے ہوئے اور 50 ووٹ نکلے، تو پارلیمنٹ کی اتنی بڑی توہین کی گئی اور انہوں نے حرف شکایت زبان پہ نہیں لائے، اس لیے کہ وہ ہر صورت میں پارلیمنٹ کی عزت اور وقار کا خیال رکھتے تھے اور اپنے اوپر تکلیفیں بیان کرتے تھے۔ مجھے افسوس ہے کہ بہت کم لوگوں کو اس بات کا احساس ہے کہ آج پاکستان نے کتنی بڑی دولت کمائی ہے۔ جہاں تک آپ نے یہ کہا کہ پریزیڈنٹ صاحب کی تقریر سننی چاہیے تھی، تو اس میں کوئی نئی بات تو ایکسپیکٹڈ نہیں تھی اور نہ کوئی نئی بات آئی۔ وہی بات ہے کہ جو ایک ڈھنڈورا پیٹا جاتا ہے ہمیشہ، جس پہ کہ کوئی سنجیدگی سے غور نہیں کرتا اور کوئی اس کا اعتبار نہیں کرتا، وہ آج بھی ہو گئی۔ تو اپوزیشن نے اگر اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے، اگر ملک میں انارکی ہے، اگر معیشت میں انارکی ہے، اگر گورنمنٹ کے اندر انارکی ہے، تو پارلیمنٹ کے اندر 4-5 احتجاج کی آوازیں نکلنے سے میرے خیال سے یہ کوئی اتنی بڑی ٹریجڈی نہیں ہے کہ جس سے ملک کو کوئی خطرہ ہو۔ بہرحال ایک طریقہ ہے کہ ساری کیچڑ پھینکی جاتی ہے اپوزیشن پہ، بسم اللہ کیجیے، ایسی کیا بات ہے۔ لیکن سر تاج صاحب اتنا فرما دیں کہ پھر ہم جس ماحول کی بات کر رہے ہیں جو ہم سازگار بنانا چاہتے ہیں، آپ خود اتنے ویٹرن پارلیمنٹیرین ہیں، آپ بتائیے گا پھر یہ ماحول کیسے بنے گا؟ کیونکہ آپ تو کہتے ہیں کہ گورنمنٹ آپ کو ساتھ لے کر نہیں چلتی، لیکن اگر آپ کہتے ہیں کہ دوسری طرف اپوزیشن اگر واک آؤٹ کرے تو وہ حق بجانب ہے، تو ایسے کیسے بات بنے گی سر؟ یہ تو گورنمنٹ سے تو میں ضرور سوال کروں گی، لیکن آپ سے بھی تو سر سوال کرنا پھر بنتا ہے نا اس بارے میں۔ ہم یہ نہیں کہتے، ہم تو کہتے ہیں کہ یہ حکومت بہت بڑی دھاندلی کی پیداوار ہے۔ اگر 95% فارم 45 یہی نہیں پتا کہ کس کینڈیڈیٹ کے ایجنٹ کے ہیں، ان پہ دستخطی سرے سے نہیں ہے، تو یہ مارکت العارہ دھاندلی کی پیداوار ہے، ہم یہ کہتے ہیں۔ اور میرے خیال سے اس میں کوئی شک کی گنجائش بھی نہیں ہے۔ ہم یہ کیا کہتے ہیں کہ بھئی یہ کیجئے وہ کیجئے فلانا، اور کیونکہ یہ دھاندلی کی پیداوار ہے اس لیے اس کو ہر بات کہنی ہے ہمارے لیے، بسم اللہ۔ لیکن یہ کہ آپ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں، آپ سڑک پہ کسی آدمی سے پوچھ لیجئے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ ایک اور بات فرما دیں تاج صاحب بفور میں محسن صاحب کی طرف بڑھوں۔ کراچی میں بہت خراب حالات ہیں، بس ختم ہو گیا کراچی، سندھ ختم ہو گیا، ایک جلسہ کر لیجئے، آپ کے 14 ممبر ہیں یہاں۔ ہاں وہ میں بالکل تفصیل سے میں آتی ہوں، کیونکہ آپ لوگوں نے تو احتجاج بھی کیا ہے کل۔ میں اگلے موضوع پہ آتے ہوئے تفصیل سے شہر قائد پہ بات کروں گی۔ صرف اتنا فرما دیں اس سے پہلے میں محسن صاحب کی طرف بڑھوں، یہ جو آپ نے عرض کیا، آپ نے فرمایا کہ حاصل بزنجو صاحب کو، اور بلکہ بالکل یہ میں معذرت چاہتی ہوں کہ مجھے انٹرو میں یہ بات کہنی چاہیے تھی، ہم سب کی طرف سے بہت بہت تعزیت، افسوسناک یقیناً ان کا انتقال، اور جس طرح سے آج ہم نے اچانک یہ خبر سنی۔ یہ فرمائیے گا تاج صاحب کہ یہ جس دھاندلی کی آپ نے بات کی اور جس ہارس ٹریڈنگ کی بات کی، اپوزیشن ہی کیا اس کی ذمہ دار نہیں تھی؟ کیونکہ وہ آپ ہی لوگوں کے ممبران تھے جنہوں نے کچھ ہاتھ کچھ نے کھڑے کیے تھے اور ووٹ در حقیقت صرف کچھ چند لوگوں نے دیے۔ ہاں میں کب کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہے، لیکن کیا خریدنے والے خود بکے ہوئے نہیں؟ خریدنے والے بھی تو کسی کے ہاتھ بکے ہوئے ہیں نا، صحیح ہے، کسی کے کہنے پہ خرید رہے ہیں نا۔ رائٹ، ٹھیک ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے۔ میں سینٹ کا ممبر 2 دفعہ رہ چکا ہوں۔ جی جی، یہ ایک بہت بڑا سانحہ ہے کہ 64 کھڑے ہوں اور 50 جو ہے بالکل سانحہ نکلے اس میں آپ سے اتفاق کرتی ہوں، اور بلکہ اس میں براہ راست سینٹ نے اور ذاتی طور پہ میر حاصل خان بزنجو نے سفر کیا ہے۔ سینٹ ہاؤس آف دی فیڈریشن ہے، اور فیڈریشن کو یکجا رکھنے میں اور مضبوط کرنے میں میر حاصل خان بزنجو کی بہت خدمات ہیں۔ آئین بنانے میں بالکل جیسے ان کی والد صاحب نے سروسز دی تھی، اس طریقے سے میر حاصل خان بزنجو نے 18ویں ترمیم میں اور 3 مسلسل تقریروں کے اندر پریزیڈنٹ زرداری نے ایک یہ نئی چیز کہی تھی کہ ہمیں پارلیمنٹ کو اختیارات دینے ہیں اور ایوان صدر کے اختیارات جو ہے وہ کم کر رہے ہیں، اور بالآخر پارلیمنٹ نے اتفاق رائے سے
18वीं तरमीम पास की और उसमें बहुत बड़ा हिस्सा मीर हासिल खान बिदंजो का है। अब जाहिर है कि कुछ लोग उसको कहते हैं कि नहीं ये बहुत नुकसानदेह है और उसको हालांकि अभी तक वो इम्प्लीमेंट भी नहीं हुई है, उसके बावजूद लोग कहते हैं कि नहीं साहब इससे नुकसान हो रहा है और ये हो रहा है और तमाम बातें। तो बहरहाल दो स्कूल्स ऑफ थॉट हैं, एक बात कहता है, दूसरा दूसरी बात कहता है। दुरुस्त। एक और दो पावर्स हैं, एक तरफ अवाम है, एक तरफ मुल्क का एस्टेब्लिशमेंट है, तो इनमें एक तसादुम की कैफियत है। मैं आती हूँ दोबारा इस बात पे, क्योंकि हम लोग इस पे 18वीं तरमीम वगैरह पे तो तफसीली बहस अगले उस पे करेंगे। मोहसिन साहब फरमाइएगा, जिस धांधली की बात की जा रही है, क्योंकि अब आपने दोनों की बातें सुनी हैं, यू आर इन अ बेटर पोजीशन टू एनालाइज, ये फरमाएं जो हॉर्स ट्रेडिंग वगैरह की बात की जा रही है, ये भी तो फिर ये दोनों जो अपोजिशन जमाते हैं इन्होंने ही कहा था कि इसको बाकायदा इन्वेस्टिगेट कराएंगे, अभी तक इतने अरसे दराज में कुछ ना हुआ। फरमाइएगा कि ये भी चीजें क्या आप समझते हैं कि कोई आने वाले दिनों में कुछ आगे बढ़ेंगी? और ये तो एक चलेंगे दिस असाइड, लेकिन आज के बारे में आपका क्या ख्याल है? आज जिस तकरीर की जो हम बात कर रहे हैं, जिस तकरीर की अपोजिशन तो इसका बिल्कुल उसके बरक्स उनका व्यू है, वो समझते हैं कि बिल्कुल उसमें कोई सदाकत नहीं और हुकूमत ये समझती है कि वो अच्छी पॉलिसीज का नतीजा है। आपका क्या अब इसमें ख्याल है, आप कैसे एनालाइज करेंगे, हकीकतन क्या पिक्चर है? बहुत शुक्रिया मोना। बेसिकली जिस प्रेसिडेंट साहब की जो स्पीच थी उनको मैं समझता हूँ यही तकरीर करनी चाहिए थी जो उन्होंने की। नेचुरली वो पीटीआई का एक हिस्सा है और रवायत के तौर पर जो उन्होंने आज जिस तरीके से स्पीच की और शाबाश दी पीटीआई को, उनकी नज़र में शायद पीटीआई ने कुछ अच्छे काम भी किए होंगे, नो डाउट। लेकिन जिस तरीके से 2 साल गुजरे हैं और जैसे आज अपोजिशन ने वॉकआउट किया है, मैं ये समझता हूँ कि उसमें भी पीटीआई का फॉल्ट है। आपने 2 सालों से जो रवैया अपोजिशन के साथ रखा हुआ है, तो आप उनसे कोई अच्छाई की तवक्को मत कीजिए। आप अगर उनके साथ बिहेवियर पार्लियामेंट में अच्छा रखते और जो आपने कानून साजी करनी थी, इस्लाहात लानी थी, उसमें वो काफी जगह पे आपका साथ देते। अभी जैसे उन्होंने कहा कि फैक्टर बिलों पे वो ब्लैकमेल कर रहे थे, मैं ये समझता हूँ कि ये लफ्ज बहुत स्ट्रांग है। सेटअप बिलों में अगर आपका रिस्पांस अपोजिशन के साथ अच्छा होता तो वो डेफिनेटली ये मुल्की मफाद में बिल थे, वो आते। लेकिन क्योंकि पार्लियामेंट का माहौल गवर्नमेंट के ऊपर मुनहसर करता है कि वो पार्लियामेंट का माहौल अच्छा रखे, अपोजिशन को साथ लेके चले, लेकिन पहले दिन से ही। और जैसे कह रहे हैं एनआरओ प्लस, देखिए ना तो गवर्नमेंट एनआरओ दे सकती है ना नो द प्राइम मिनिस्टर, ये एनआरओ देने वाले कोई और होते हैं जिन्होंने दिया भी है। मकसद ये है कि स्पीच अलवी साहब की अच्छी या बुरी, लेकिन मैं ये समझता हूँ स्पीच उन्होंने यही करनी थी। इन्होंने बहुत सारे चीजें बताई हैं कि 2 सालों में हमने ये किया, लेकिन उसके साइड पे जो चीजें नहीं हो सकी उनका भी जिक्र होना चाहिए था। आपने आज तक जो नई इस्लाहात लानी थी एक नहीं लाए, आपने अवाम को एक बेनिफिट ही दिया। यस, करंट अकाउंट डेफिसिट में कमी आई क्योंकि आपने कोई चीज इंपोर्ट ही नहीं की, ना इंडस्ट्री लगी, ना मशीनरी आई। आप अगर कोई डेवलपमेंट का काम नहीं करेंगे तो वो बिल कम होगा। लेकिन जो आपने सब्सिडीज खत्म की अवाम की, बिजली के बिलों पे, गैस के बिलों पे, वो अवाम की कमर तोड़ रही है और उसपे आपको सब्सिडीज देनी चाहिए थी। हर शख्स अवाम में उन चीजों को कूप नहीं कर सकता, इसमें इन्फ्लेशन बहुत बड़ा। ये चीजें भी प्रेसिडेंट साहब को गवर्नमेंट को बतानी चाहिए थी कि आपने ये चीजें ले की, क्योंकि आपको अवाम ने इसीलिए वोट दिया। जैसे ताज आजम साहब ने कहा ये धांधली, मैं इससे इख्तिलाफ करता हूँ। देखिए, कोई भी हारने वाला दूसरे पे धांधली का इल्जाम लगाता है। पीटीआई को हमने भी वोट दिया, लाखों लोगों ने वोट दिया। ये बात करना कि जी टोटल धांधली की पैदावार है, ये हम जैसे वोटरों मैं पीटीआई को वोट दिया लेकिन मैं तनकीद भी करता हूँ, लेकिन ये ब्लैंकेट कर देना कि जी धांधली की पैदावार है, ये भी गलत है। हाँ, जहां आपने कहा हॉर्स ट्रेडिंग, देखिए सेनेट वाला, अगर आप बिकना ना चाहें तो खरीदार आपको खरीदता नहीं है। मकसद ये है कि आप बिके तो किसी ने खरीदा आपको, और खरीदने वाले वही हैं जो कभी आपके लिए खरीदते हैं और कभी किसी के लिए खरीदते हैं, वो खरीदार है। उस पर आप ब्लेम नहीं कर सकते, कभी आपके लिए और कभी किसी और के लिए, क्योंकि एक बार आप साथ रहे, दूसरी दफा उन्होंने दूसरा गाहक ढूंढ लिया। मकसद ये है कि पार्लियामेंट का निजाम एक फेलियर की तरफ जा रहा है। इसलिए जा रहा है कि अवाम को डिलीवरी नहीं मिल रही, अवाम सेटिस्फाई नहीं हो रहे। पिछले हुक्मरानों को हमने बुरा कहा,
PTI نے ایک پرومس کیا کہ نیا پاکستان چینج آئے گی. نو ڈاؤٹ آپ نے کہا کہ ہم نے فائنینشیل سیکٹر کو بہتر کیا, لیکن اس کی کاسٹ جو ہے وہ عوام نے پے کی ہے, آپ نے کچھ نہیں کیا ہے. عوام کی جیب سے وہ پیسہ نکلا ہے اور عوام مزید غربت کی لکیر سے نیچے جا رہے ہیں. جس حساس پروگرام کا انہوں نے حساس پروگرام کا ذکر کیا وہ PTI کی کارنامہ نہیں ہے, وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اور وہ پیپلز پارٹی نے شروع کیا. آپ اس چیز کا کریکٹر لیں جو آپ نے شروع کیا اور جس میں آپ تیسرے سال میں بہتری کی توقع ہے آپ کو محسن صاحب؟ ہم بھی حاضر ہیں. جی سر, تیسرے سال میں کوئی آپ کو بہتری کی توقع ہے ان تمام امور پہ جو آپ نے ہائی لائٹ کیے ہیں؟ دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ PTI کو عوام کو ریلیف دینا چاہیے, عوام کے مفاد میں لیجسلیشن ہونی چاہیے. آپ کو 2 سال, میں سمجھتا ہوں PTI کے لیے 2 سال کم ہے, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. یہ ان کا سیکنڈ بجٹ تھا, لیکن اس بجٹ میں تھوڑا سا ریلیف ملنا چاہیے تھا عوام کو. اب آپ یہ دیکھ لیجئے, گورنمنٹ امپلائیز کی سیلریز آپ نے نہیں بڑھائیں, جو انفلیشن ہے وہ 11-12% پہ چلی گئی ہے, آپ ان کی 2-4% سیلریز بڑھا دیتے. یہ نہیں ہوا, خرید کرنا چاہیے, تھوڑا سا عوام کو ریلیف دینا چاہیے. ٹھیک ہے, اس پہ ناظرین میں واپس آتی ہوں کیونکہ عالیہ صاحبہ کی طرف کافی سارے وہ پوائنٹرز ہیں جو کہ مجھے لگتا ہے کہ ان کے سامنے پٹ اپ ہمیں کرنے چاہیے, ان سے جواب ہم تمام کریں اور پھر دوسرے موضوع پہ بھی تفصیلی طور پر ہم نے بات کرنی ہے. کیا واقعی شہر قائد کی اگر بہتری کی بات کی جائے تو کوئی پولیٹیکل اس میں اتنی بڑی گلچ ہے کہ یہ معمہ حل ہی ہو کے نہیں دے رہا, کمیٹی پہ کمیٹی بن رہی ہے, اور کیا اگلی کمیٹی جو بھی بنی ہے وہ ان معاملات کا کوئی حل کر پائے گی؟ آفٹر بریک. پاکستان انسداد پولیو پروگرام 13 اگست سے ملک بھر کے 130 اضلاع میں انسداد پولیو مہم کا آغاز کر رہا ہے, جس کے دوران 3 کروڑ 40 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے. اس مہم کے دوران 6 سے 59 ماہ کے بچوں کو وٹامن A کی اضافی خوراک بھی دی جائے گی. یہ مہم 13 اگست سے خیبر پختونخوا, 15 اگست سے پنجاب اور سندھ میں اور 17 اگست سے بلوچستان اور آزاد جموں کشمیر میں شروع ہوگی. بچوں کی صحت اور حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے. پولیو ورکرز کا تحفظ بھی ہماری ترجیحات میں شامل ہے. انسداد پولیو مہم کے آغاز سے قبل تمام پولیو ورکرز کو ماسک اور سینیٹائزر مہیا کیے جائیں گے اور ان کا ٹمپریچر یعنی بخار بھی چیک کیا جاتا ہے. پولیو ورکر اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلاتے ہوئے انہیں نہ چھوئیں. پولیو ورکر بچے کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کے لیے والدین کو بچے کا منہ کھولنے کا کہے گا. اس دوران بچوں اور والدین سے مناسب فاصلہ رکھا جاتا ہے. پولیو ورکر بچے کو ویکسین پلانے کے بعد انگلی پر نشان لگانے کے لیے والدین کو بچے کا ہاتھ تھامنے کا کہتا ہے اور ہر گھر کے دروازے پر مارکنگ اور ڈیٹا ریکارڈ بھی کرنا ہے. پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کے بعد 6 سے 59 ماہ تک کے بچوں کو وٹامن A کی اضافی خوراک بھی دی جائے گی تاکہ ان کی قوت مدافعت میں مزید اضافہ ہو سکے. 6 سے 11 ماہ کے بچوں کو وٹامن A کا نیلا کیپسول دیا جائے گا اور 12 سے 59 ماہ کے بچوں کو وٹامن A کا سرخ کیپسول دیا جائے گا. والدین سے گزارش ہے کہ بچوں کے صحت مند مستقبل کے لیے پولیو ورکرز کو اپنے دروازے پر خوش آمدید کہیں اور پولیو سے پاک پاکستان میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں. ویلکم بیک ناظرین. وہیں سے ریزیوم کرتے ہوئے دوسرے موضوع کی طرف بھی تفصیلی طور پر آتے ہیں. شہر قائد کا مسئلہ جیسے میں نے اس سے پہلے آپ سے عرض کیا تھا, اب کس طرح سے حل ہوگا, یہ کمیٹی کتنی مددگار ثابت ہوگی یا نہیں ہوگی, وہیں پر یہ ایک سٹیل میٹ رہے گا. اور ساتھ ساتھ عالیہ صاحبہ
پہلے جب ہم نے ہاف میں بات کی ہے تو بہت ساری چیزیں آپ کی طرف، ایک تو یہ جو انہوں نے جو ایک شکوہ کیا ہے تاج حیدر صاحب نے کہ بڑی ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ نے پروب کرنی تھی، ریگنگ والی ایلیگیشنز کو بھی آپ نے کہا تھا آپ کریں گے، تمام چیزیں پروب کریں گے، وہ تمام چیزیں حکومت کی طرف سے اس پہ کتنی پیش رفت ہے، اچھے اکنامک فگرز کا جو خامیازہ ہے وہ عوام نے اٹھایا، جیسے محسن صاحب فرما رہے تھے ان کا یہ ویو ہے، اور ماحول اچھا کرنے میں تو آپ ہی کا اصل کردار ہے یا آپ ہی کا اصل اونس ہے؟ تھینک یو. کافی چیزیں ہیں اور میں ون بائی ون کر کے آئی ہیو نوٹڈ آل، میں سب کا جواب دے دیتی ہوں. سب سے پہلے تو آ جائیں جی چیئرمین سینٹ، ہمیں بہت افسوس ہے میر حاصل صاحب کے لیے، اور ہم بڑا اس کے لیے ہے کہ جی بڑے لیڈر تھے وہ اور سیاستدان رہے ہیں. صرف میں اتنا تاج حیدر صاحب کی یادداشت کے لیے یہ بتا دوں کہ جب یہ ہارس ٹریڈنگ کی بات کرتے ہیں تو پرائم منسٹر عمران خان واز دا اونلی لیڈر کہ جنہوں نے سینٹ کے الیکشن کی اوپن بیلٹنگ کے لیے کہا تھا، اور اس وقت کسی بھی پارٹی نے ان کا ساتھ نہیں دیا تھا. ہی واز دا اونلی لیڈر کہ جب لاسٹ سینٹ الیکشن ہوئے تھے تو انہوں نے اپنے 20 MPA KPK سے نکالے تھے. اور اگر ان کو میں یاد کرا دوں تو ہارس ٹریڈنگ KPK کی اسمبلی میں کیسے ان کے 2 سینیٹرز KPK سے منتخب ہوئے تھے اور کیسے ان کے سینیٹر سندھ سے منتخب ہوئے تھے، تو یہ تو ہمیں ہارس ٹریڈنگ کی بات ہم سے کریں ہی نہ. اور دوسری بات چیئرمین سینٹ پر آپ کیسے ہمیں یہ کہہ سکتے ہیں؟ ایک دن پہلے تو بلاول صاحب بڑے کانفیڈنٹلی کہہ رہے تھے جب آپ خود KPK اور سندھ میں آپ کی سیٹس کم ہو لیکن آپ کے سینیٹر زیادہ بنے تو وہ ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوتی، اس کو پتہ نہیں آپ لوگ کیا نام دیتے ہیں. اور جب اتنا ہمت کرتے، جب آپ نے کہا تھا کہ آپ اس کو پروب کریں گے، آپ کے کن لوگوں نے اس میں کسی اور کو ووٹ دیا، تو آپ خان صاحب کی طرح اپنے 22 سینیٹرز کو بھی نکالتے، جیسے ہم نے الیکشن سے فوراً پہلے 20 MPAs کو KPK سے نکالا تھا. پھر آ جائیں دھاندلی، بہت سنتے ہیں دھاندلی کا. سیفن کی رپورٹ پڑھ لیں، اس کے علاوہ ہمارے اور 2-3 رپورٹس ہیں جو 2018 کے الیکشن کے اوپر ہیں. اگر یہ مونا میں یاد کرا دوں کہ دھاندلی پہ ایک کمیشن بنا تھا اپوزیشن کی چیخو پکار کے اوپر، انہوں نے 2-3 اسمبلی سیشنز کا بائیکاٹ کیا تھا. جی بالکل، آج تک اس کا اجلاس انہوں نے بلایا، آج تک اس پہ کوئی ایک ایویڈنس انہوں نے پیش کیا. جب ہم نے دھاندلی کی بات کی تھی نا، ہم نے الیکشن کمیشن میں پلندے ڈال دیے تھے وہاں پر ایک ان کے پاس تو ایک ویڈیو موجود نہیں ہے الیکشن کمیشن میں جمع کرانے کے لیے. یہ تو ہماری 2013 کی ویڈیوز دکھاتے رہے. ایک فارم 14 آج بھی الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ کے اوپر موجود ہے. اگر آپ یہ دیکھ لیں، سیفن کی رپورٹ دیکھیں، یورپین کمیشن کی رپورٹ دیکھیں، انہوں نے 2013 کے مقابلے میں 2018 کے الیکشن کو صاف شفاف قرار دیا. اور یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہی کیونکہ irregularities، اور اگر ہم تو ابھی بھی کہتے ہیں ابھی بھی وہ دھاندلی کمیشن موجود ہے. یہاں ٹی وی کے اوپر میں ان سے کیا بحث کروں، یہ لے جائیں سارے کے سارے پروف، اجلاس بلائیں اور وہاں پر کر لیں. اب آ جائیں جی، محسن صاحب نے ایک بات کی، اور مجھے کیونکہ محسن صاحب ماشاءاللہ ون آف دا موسٹ بڑا نام ہے ان کا، انہوں نے کہا کہ جی ہم NRO دینے والے کون ہوتے ہیں. سر میں آپ کی خدمت کے لیے ذرا پیش کر دوں، جو اپوزیشن نے 36 ہمیں ڈیمانڈز دی تھی نا، ان میں سے میں صرف 3-4 کی بات کر لیتی ہوں. ان میں سے ایک ڈیمانڈ جس میں جو کہا یہ گیا تھا کہ PMLN اور پیپلز پارٹی یہ کہتی تھی کہ ہم ڈیفینیشن آف ایسٹس اور پراپرٹیز آؤٹ سائڈ دا پاکستان، وہ ایسٹس میں آتی ہی نہیں ہے. یعنی جو میری پاکستان کیا، لندن کیا، جو ایون فیلڈز ہیں وہ ان کی کرپشن کا حصہ ہی نہیں ہے جن پہ ہمارے ایکس پرائم منسٹر صاحب کو سزا ہوئی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یہ NRO نہیں. پھر میں بس موٹی موٹی چیزیں کہہ رہی ہوں. پھر وہ یہ چاہتے تھے کہ جی میں وہ بھی 1999 سے پہلے والی جو ہے وہ نیب کے لا میں اپلیکیبل نہ ہو. تو یہ NRO نے NRO پلس تھا. میں وہ 36 امینڈمنٹ اگر رکھ سکتی اس وقت آپ کے سامنے تو آپ کو سمجھ میں آ جاتی کہ NRO مانگنے کے بہت سے طریقے ہیں. اور بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے مانگا جاتا ہے، اوپنلی ہم کہتے ہیں اور مانگنا بھی چاہیے. یہ کون سی کوئی آپ دیکھ لیں، بھٹو صاحب کہاں سے آئے تھے، بے نظیر صاحبہ ڈیل کر کے کہاں سے آئی تھی. مطلب کیسے ہم پر یہ انگلیاں اٹھاتے ہیں جبکہ یہ سارے کام یہ خود، اور NRO کر کے گیا کون تھا. اور یہی پرائم منسٹر صاحب جب آ کر یہ تو انہوں نے ریٹن میں مانگا ہے NRO. مونا ریٹن میں مانگا ہے، محسن صاحب کے پاس سارے ڈاکیومنٹس ہوں گے، یہ تو ریٹن کا NRO ہے. اب آج جی انہوں نے کہا کہ ہمارا ہم جو کرنٹ اکاؤنٹ، سر وہ میں کراچی موٹی موٹی 2 باتیں رہنی ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں، میں آپ کو کیونکہ میں کامرس منسٹری کو دیکھتی ہوں اس لیے مجھے پتا ہے کہ ٹاپ ڈکلائننگ امپورٹس کون سی ہیں.
टॉप डिक्लाइनिंग हमारी एक्सपोर्ट कौन सी हैं? आपके लिए सिर्फ मैं इतना बता दूं कि जब आप मशीनरी की बात करते हैं तो हमारी मशीनरी हमारी टॉप डिक्लाइनिंग इंपोर्ट्स में नहीं है। सो करंट अकाउंट डेफिसिट का कोई ताल्लुक नहीं है उससे। फिर आप आ जाए एक्सपोर्ट्स के, जिस वक्त आपके रीजन में, जिस वक्त आपके इंडिया के अंदर 19% आपकी एक्सपोर्ट गिर रही हो, बांग्लादेश की 0.59% एक्सपोर्ट्स का इस वक्त हो, हम 6% एक्सपोर्ट्स एनहांस कर रहे हो, तो मेरे ख्याल में हुकूमत को शाबाश देनी बनती है। फिर आपने कहा हमें एहसास नहीं है। बिजली के बिल 300 यूनिट वालों के लिए आते ही प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमने उनको रिलीफ देना है। एहसास प्रोग्राम की आपने बात की, लास्ट एहसास प्रोग्राम की आपने बात की। एहसास प्रोग्राम बहुत बड़ा है बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से, और हम आज ये कहते हैं एहसास कफालत देख लें, एहसास स्कॉलरशिप देख लें आप उसके अंदर। और ये जिसकी पर्टिकुलरली मैं आपको ये बात करना चाहती हूँ, बेनजीर इनकम सपोर्ट वही प्रोग्राम है जिसमें से 8 लाख गवर्नमेंट सर्वेंट को निकाला गया, और हमारा बहुत शफाफियत पर और मेरिट पर है, विदाउट किसी एमपीए के चक्कर लगाए हुए लोगों को उनकी दहलीज के ऊपर 12,000। अब आ जाए कराची के ऊपर। जी बिल्कुल मुख्तसर कराची के बारे में जी, मैं कराची की कमेटी से आपको कोई एक्सपेक्टेशन है? देखिए मेरी एक बात सुन लें, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की प्रायोरिटी कराची थी। उस दिन जब उन्होंने अपने इंटरव्यू में भी कहा है कि उनका दिल बहुत दुखा है जो कराची के हालात हैं। जाहिर है हमारी 14 MNAs हैं, जब भी हम कराची में कुछ करने लगते हैं तो वहां पर रोना हमारे साथ रोया जाता है। जी हम 18वीं अमेंडमेंट का, और आपको भी पता है 18वीं अमेंडमेंट की डेफिनेशन में ये कि प्रोविंस से डिस्ट्रिक्ट और यूसी लेवल तक सारे इख्तियारात जाने थे और वो नहीं गए। नालों की सफाई करनी थी तो फौज को आना पड़ा, वहां पर कुछ भी करना हो तो फौज को बुलाना पड़ता है। तो हमें बड़ी उम्मीदें हैं इसके साथ के फेडरेशन और सिंध गवर्नमेंट को काम करना चाहिए, और हम ये चाहते हैं। लेकिन आगे साहब एक अच्छा माहौल भी तो होना, आप लोग अच्छी तरह देखिए मेरी बात उनको ऐसे दिखाते हैं जैसे हम लोग कराची में, जैसे आप मतलब यू आर नॉट द राइट गवर्नमेंट और हम लोग आ रहे हैं, बार बार वो ऐसा 12 साल में जैसे कि टेक ओवर हो रहा है। 12 साल में सिंध हुकूमत ने वहां पर परफॉर्म नहीं किया। आप ये देख लें कि कराची में, मैं अभी आपको बता रही हूँ कि पेशावर में जिससे कि तबाहाल प्रोविंस था, वहां पर आज BRT चल गई है, मतलब वर्ल्ड क्लास बसेस चल रही हैं। आज उनको हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड एक मतलब हेल्थ इंश्योरेंस की मैं बताऊं 10 लाख एक खानदान को मिलेगा। तो आज कराची कहां पर है? उसके अपने नाले तो साफ नहीं होते, सड़कों पे पानी देखें। 22 लोग पिछले साल मर गए थे करंट लगने से, 7 लोग इस दफा मर गए। के इलेक्ट्रिक के हालात देखते हैं, ना लाइट आती है, ना नलकों में पानी आता है। देखिए मेरी एक बात सुनिए, के इलेक्ट्रिक के ऊपर जो मुआहदा किया था, सबको पता है के इलेक्ट्रिक का मुआहदा निकाले। मैं हमेशा इसीलिए कहती हूँ बिलावल साहब पढ़ के आया करें, लिखी लिखाई तकरीर ना पढ़ा करें। के इलेक्ट्रिक के मुआहदे जरदारी साहब के दौर में हुए थे, और जो हुए थे मैं पूरा मुआहदा इनके सामने रख दूंगी। राइट साहब, आपकी ऑल स्टेज इज योर्स। 18वीं तरमीम के हवाले से अगर वो मंजूर पार्लिमानी अक्सरियत से हुई है, उसको अगर अंडू करना हो या कुछ भी उसमें तरमीम करनी हो, उसके लिए भी तो पार्लिमानी अक्सरियत चाहिए। तो फिर क्या वजह है जिसकी वजह से आप ये फियर रखते हैं कि इसको कुछ किया जा रहा है या इस तरमीम पे कोई ज़र्ब डाली जा रही है? और के इलेक्ट्रिक के मुआहदे के हवाले से जो फरमाया है अभी आलिया साहिबा ने, उसका भी जवाब दीजिएगा कि फिर तो अगर उस मुआहदे में बिलावल साहब भी उसका हिस्सा, तो ये आपके ऊपर भी इसका ओनस आता है? नहीं, रहने दीजिए, अब किस बात का जवाब दें। ये आपकी जितनी दुआएं सर पे दरबा होगी, हम तो गंदे बच्चे हैं, और इसीलिए हर साल 12 लाख आदमी और आ जाते हैं बाकी सूबों से कराची में, और सिंध की आबादी इसीलिए बढ़ती रहती है। बाहर किसी को इलाज भी कराना हो तो यहाँ के अस्पतालों में आके इलाज कराता है। 60% मरीज हमारे अस्पतालों के, उनका ताल्लुक दूसरे सूबों से और दूसरे मुल्कों से, तो वो तो रहने दीजिए। लेकिन ये कि जिस दिन PSDP के अंदर कुछ फंड्स रखे जाएंगे हमारे लिए या कोई प्रोजेक्ट ली जाएगी, तो उस दिन जरा बात होगी। बहरहाल ये जो एक बात हुई है, मुराद हमेशा ये कहते रहे कि नहीं, हमें फेडरेशन के साथ मिल के चलना है, और फेडरेशन ने जब भी हाथ बढ़ाया है हमने रिस्पॉन्ड किया है। और ये भी एक कमेटी बनी है वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत के दरमियान। इसने कुछ एरियाज स्पेसिफाई किए हैं, और वो जो प्रोजेक्ट्स हैं वो पहले से चल रही हैं। जी हाँ, ताखीर उनमें ज़रूर हुई है माली मुश्किलात की वजह से, या जो फंड्स हमें ट्रांसफ़र हुए उनकी वजह से, और जो FBR का इतना बड़ा फेलियर है। तो खैर FBR तो बड़े ऊंचे लोग हैं,
फलस्तीन के ऊपर भी उन्होंने जो कुछ किया है वो सब बड़ा शर्मनाक है। लेकिन बहरहाल जो भी SBR की नाकामी है और जिस तरीके से टैक्स की आमदनी में कमी हुई है और प्रोविंसेस को ट्रांसफर में जिस तरीके से कमी हुई है उस वजह से माली मुश्किलात हुई हैं और ये हमारे प्रोग्राम तखीर का शिकार हुए हैं। और हम अपने ही वसाइल से ये करेंगे सारे के सारे, लेकिन अगर कुछ मरकजी हुकूमत अपने वसाइल भी 162 बिलियन कहा था तो उसमें से अगर थोड़े से कर दिया जाए तो बहुत बेहतर हो जाएगा। ताज साहब ये बता दें फिर आपका जो कल एहतजाज था कराची में उसकी क्या वजह थी, उसकी क्या वजह थी, और 18वीं तरमीम के ऊपर क्या अभी भी आप सिंध हुकूमत ये समझती है कि कोई ज़र्ब आने वाला है? आज की बात नहीं है, ये पुराना किस्सा है और हमारे सैकड़ों कारकुनों ने जाने दिए हैं इस मसले के ऊपर। ये खुल के, और अब तो हमें कोई चीज साबित करने की जरूरत नहीं है क्योंकि लोग खुद अब जो हुकूमत की पार्टनर गवर्नमेंट है उसके लोग खुद वहाँ पे, लीडर अल्ताफ हुसैनी है और वो वहाँ मुजाहिरों में खड़े होकर पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगा रहे हैं। तो हमें अब कुछ साबित करना नहीं है, लेकिन ये नए सूबे की बात नहीं है, ये नए मुल्क की बात है, ये पाकिस्तान को तोड़ने की बात है। और ये मंसूबा हम सन 96 में भी कहते थे, 95 में भी कहते थे, अमेरिका, हिंदुस्तान और इसराइल ने बनाया है। और इसलिए कोई भी बात अगर इस पे की जाएगी कि अलग सूबा बनाया जाए या कुछ किया जाए या इस किस्म की बात की जाएगी, हम भरपूर एहतजाज करेंगे। फेडरेशन को, इस मुल्क को हमें बचाना है, इसराइली लॉबी को हम यहाँ कामयाब नहीं होने देंगे। ये मैं साफ कह रहा हूँ। ये भी बात हुई थी कि अमरीकी फौजी आएंगे और मैं जिम्मेदारी से रिकॉर्ड पे कह रहा हूँ, हमें धमकी दी गई थी कि अमेरिकन फौज आएगी और हमें मुल्क लेके देगी। हमने कहा कि, और उस पर जवाब अल्लाह का शुक्र है कि मैं नहीं दिया कि अगर अमेरिकन फौज आएगी तो मरने वालों में सबसे नीचे लाश मेरी तलाश करना। तो ये बात जो है ये तो पुराना मंसूबा है इसराइल का, अमेरिका का। अच्छा, वो उसको आप उस कॉन्टेक्स्ट में देख रहे हैं कि ये कोई ग्रेटर गेम प्लान, लेकिन वो तो जाहिर है एक कंटिन्यूअस चल रहा है ना। वो तो सर जनूबी पंजाब के बारे में भी ये बात आती है कि उसको भी वो एक अलग इस चीज को उठाया जाता है। और इस वक्त जब इसराइल को तस्लीम किया गया है एक दोस्त मुल्क की तरफ से जी, इस वक्त ये बात करना फिर से, अच्छा आपको लगता है कि वो उससे ठीक है। जी आलिया साहिबा कुछ बोलना चाह रही है, प्लीज ब्रीफ आलिया साहिबा, फिर मैं मैं सिर्फ आप पहले मोहसिन साहब से कहते मैं आखिर में कमेंट कर देती हूँ। मैं सिर्फ, इन्होंने कहा सेहत का बड़ा अच्छा निजाम है तो डॉक्टर फुरकान मेरी आंखों के सामने घूम गए। सिंध कार्ड पे प्लीज बात ना करें। आज इन्होंने जनूबी पंजाब के लिए जो करारदाद वो की है, तो हमने ऑलरेडी जनूबी पंजाब में 17 हमारे डिपार्टमेंट्स ऑपरेशनल हो चुके हैं। और जहाँ तक इस्लामी लॉबी की, इसराइली लॉबी की बात करें तो इसराइली लॉबी फजलुर रहमान साहब खुद बैठकर उसको सपोर्ट करें और प्राइम मिनिस्टर वो हैं जिन्होंने बैठकर कहा है कि हम इसराइल को नहीं मानेंगे। फिर आ जाए अमेरिका का इजाजत दीजिएगा। जी ठीक है, जी काफी तफसीली बहस है, बिल्कुल मैं मानती हूँ। और ताज साहब भी बिल्कुल हक बजाने की वो साहब से जी। ये इमरान खान मशहूर है अपने यू टर्न के लिए, किसी वक्त भी यू टर्न ले सकते हैं सर। और जरदारी साहब मशहूर है कि अमेरिकन के आगे जाकर ये कहने के लिए कि तुम अटैक करते रहो, मैं अपनी आवाम को संभाल लूंगा। तो इसलिए आप बात ना करें कि कौन अमेरिकन के आगे स्टैंड करेगा और कौन इसराइल के आगे स्टैंड करेगा। साहब के साथ जाके जी मोहसिन साहब। जी मुन्ना, मैं इट्स इंटरेस्टिंग डिबेट। बेसिकली आपने कराची के ऊपर पूछना था। देखें कराची के हालात तो बड़े दिगरगू हैं, उसमें नेचुरली पीपल्स पार्टी की हुकूमत है तो ब्लेम भी उन्हीं को जाएगा। उसमें MQM ने भी उस बगाड़ में बहुत हिस्सा डाला और बहुत अच्छे तक डालते रहे। अब देखना यह है कि बजाय इसके कि आप पीपल्स पार्टी को कहें या MQM, मकसद ये है कि लोगों के मसाइल हल होने चाहिए। सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट बात वही है। और कराची इज अ मोस्ट इम्पोर्टेंट सिटी इन पाकिस्तान। आज इन्होंने एक और डिस्ट्रिक्ट बना दिया जिसके ऊपर भी बहुत शोर शराबा हुआ। मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी को सबको ऑन बोर्ड लेना चाहिए था। कराची के लोगों को, मुख्तलिफ पार्टीज हैं, सबको ऑन बोर्ड लेके अगर आप ये फैसला करते, और ये जो कमेटी बनी है मैं समझता हूँ बहुत अच्छी है। वफाक को चाहिए, खान साहब को चाहिए दिल बड़ा करें और कराची के अवाम को जो भी सहूलत मैसर आ सकती है
वो देनी चाहिए, फेडरल गवर्नमेंट को सपोर्ट करनी चाहिए। वहां से इनके MNA भी इलेक्ट हुए हैं और कराची वालों ने फर्स्ट टाइम PTI को बड़ी फराख दिली से वोट दिए। तो बात को बजाय इसके कि अगर आप प्लेन बेस करें कि आप सिंध गवर्नमेंट जो है वो काम नहीं कर रही, देखिए अगर काम नहीं करी तो अवाम उनसे हिसाब लेंगे। अगर आपको वोट मिले तो आपको जस्टिफाई करना चाहिए कि आप सिंध गवर्नमेंट के अगर कोई शॉर्ट फॉल्स है तो उनको साइड पर रख के आप अवाम को वो जो मुश्किलात में फंसे हुए हैं उसका हल होना चाहिए। अब देखिए बेसिकली होता क्या है कि मेट्रोपॉलिटन सिटी है, उसके मसाइल भी बहुत हैं। जैसे हैदर साहब ने कहा बहुत सारे लोग आके आबाद होते हैं, प्लान नहीं हो पाता, कच्ची आबादियां बहुत हैं, बेहंगम किस्म की डेवलपमेंट हुई, उस तरीके से वसाइल इम्प्रूव नहीं किए जाते, पानी के मसला है, बारिश आती है उसका मसला है। तो ये सारी चीजों के लिए बहुत ज्यादा फंड्स चाहिए, प्लानिंग चाहिए, प्लानिंग का फुकदान है। फंड अगर फेडरल गवर्नमेंट देती है तो मैं समझता हूँ बहुत अच्छा इकदाम है। और इस सारी चीजों को साइड में रखिए, कराची के अवाम का सोचिए, पॉलिटिक्स होती रहेगी, किसको वोट मिलता है किसको नहीं मिलता, फ्यूचर अल्लाह जाने, लेकिन अवाम का जो भी हल हो सकता है वो फेडरल गवर्नमेंट हाथ बड़ा करे। देखिए सिंध गवर्नमेंट ने इसमें भी कोई शक नहीं हाथ बढ़ाया, कवर्ड में भी उन्होंने अच्छा काम किया। ये कोरोना वायरस में जो कुछ कर रहे थे वो अच्छा था, लेकिन हमारी तरफ से भी कुछ गलतियां हुई फेडरेशन की तरफ से, लेकिन इसको साइड पर रखें और आवाम के लिए कुछ सोचें। नाज़रीन मुझे वाइंड अप करना पड़ेगा। माय अपॉलॉजीज टू आलिया एज वेल एज साद साहब के, क्योंकि दोनों बात करना चाह रहे थे लेकिन मेरे पास वक्त बिल्कुल कम है। बट वेरी ग्रेटफुल टू द लेडी एंड जेंटलमैन आलिया हमजा मलिक साहिबा, जनाब त्याज हैदर साहब और जनाब मोहसिन बेग। ग्रेटफुल नाज़रीन टू ऑल ऑफ देम। इंशाल्लाह सी यू अगेन। अल्लाह हाफिज।